शोहर फौत हुआ तो नमाज जनाजा के वक्त 4 गुंडों ने आकर मेरे शोहर के चेहरे से कफन खींच लिया और कहा, जब तक यह आदमी हमारा कर्ज वापस नहीं करेगा हम इसका जनाजा उठाने नहीं देंगे। सब लोग परेशान हो गए। कोई नेक आदमी मेरे शोहर का कर्ज उतारने को तैयार नहीं था। बिलाखिर मैंने ही उन आदमियों के आगे हाथ जोड़े और कहा, मैं चंद दिनों बाद आपके सारे पैसे वापस कर दूंगी। अब वो कर्जदार रोज मेरे घर आ जाते और मेरी बेटियों को और मुझे बुरी नजर से देखते, हमें पुलिस की धमकियां देते कि तुम सबको जेल में बंद करवा देंगे, हमें बुरी तरह से तंग करते। एक रात तो हद हो गई। जब वो गुंडे घर आ गए, मैं और मेरी बेटियां नमाज पढ़ रही थीं। मैं उनसे हाथ जोड़कर मोहलत मांगने लगी, मगर उस वक्त मेरा कलेजा फट गया जब उन जालिमों ने मेरी बेटियों को, मेरा नाम नरगिस है, मेरी तमाम जिंदगी गुर्बत की चक्की पीसते हुए गुजरी थी। मैं अक्सर ये सोचती थी कि शायद मैं बुरी किस्मत लेकर पैदा हुई हूँ। माँ बाप भी गरीब थे। उन्होंने जैसे तैसे करके हम सब बहनों को रुखसत करके अपने घर का किया और सुकून का सांस लिया, मगर शोहर के घर में भी कोई खुशहाली रास ना आई। अब्बा ने अपनी जान छुड़वाने के चक्कर में हम सभी बहनों को छोटी उम्रों में ही रुखसत कर दिया। जो जैसा रिश्ता मिला, अब्बा ने बस बेटियों को घर से निकालने की। मेरे शोहर का नाम नजीर था। वो सब्जियों का काम करता था। मेरी बदनसीबी कि शादी के बाद शोहर ने पैसे न होने और गुर्बत का शिकवा शुरू कर दिया कि जैसे उसके गरीब होने की वजह मैं ही हूँ। वो हमेशा यही कहा करता कि रिस्क औरत के नसीब से मिलता है, तू ही नसीब की तंग है। अब्बा भी अम्मा को हमेशा यही ताना दिया करते थे कि तूने 6 बेटियां पैदा करके मेरा नसीब तंग कर दिया, जबकि शोहर भी यही अल्फाज कहता। मैं चुपचाप बर्दाश्त कर लेती। मैं और क्या करती। मैं अपने नसीब से ना लड़ सकती थी, ना ही खुदा से शिकवा कर सकती थी। मेरा कौन सा नेका इतना मजबूत था कि यहाँ से वापस भी जाने का सोचती। इतना ही बहुत था कि कम से कम मेरा शोहर मुझ पर हाथ तो ना उठाता, बस जुबान की ही मार से मारता। हाथ भी उठा लेता तो मैं क्या कर सकती थी सिवाय चुपचाप मार खाने के। वैसे भी मैंने कभी अपने शोहर के सामने जुबान नहीं चलाई थी और न उसकी खिदमत में कभी कोई कमी आने दी थी। शायद यही वजह थी कि उसका शिकवा सिर्फ जुबान की हद तक ही रहा। मैं हर हाल में रब का शुक्र अदा किया करती कि उसने तमाम हाथ पांव सलामत रखे थे और किसी का मोहताज नहीं किया था। वैसे भी जितना पैसा होता, रब ने उतना ही हिसाब लेना है। 2 वक्त की रोटी मिल जाती तो भूखे ना सोना पड़ता। मेरे लिए इतना ही काफी था। मैंने शोहर से कभी बड़ी बड़ी ख्वाहिशें नहीं की थी, ना ही मुझे कोई रंग बिरंगे कपड़े पहनने का शौक था। मैं कनात पसंद थी और सादा जिंदगी गुजारने में भी खुश थी, मगर मेरे शोहर को बहुत शौक था कि वो भी दुनिया की आसाइशों से लुत्फ उठाए। वो हमेशा ही ज्यादा पैसे कमाने के ख्वाब सोचता रहता। इसके लिए वो मुझे भी मजबूर करता कि मैं बाहर नौकरी की तलाश में निकलूं। मैं नौकरी कर भी लेती। मुझे लोगों के घरों में काम करने पर कोई एतराज ना था। हमारे इलाके की कई औरतें सुबह सवेरे निकल जाती और शाम गए घर लौटती। वो मुख्तलिफ घरों में काम किया करती। अगर मैं उनसे कहती तो मुझे आसानी से काम मिल सकता था, मगर ऊपर तले की बेटियों की पैदाइश के बाद मैं घर से बाहर निकलने से कासिर थी। मैं बेटियों को किसके सहारे छोड़कर जाती। जाहिर है मुझे ही उनको संभालना था। घर में संभालने वाला कोई नहीं था। मेरी सास तो खुद चारपाई से लगी पड़ी थी। उसको खुद किसी के सहारे की जरूरत थी। ऐसे में वो मेरी बेटियों को कैसे संभाल सकती थी। मगर शोहर पर तो पैसे की धुन सवार थी। उसने हर पर मेरा जीना हराम करके रखा था कि तू भी कमा कर ला, जैसे मोहल्ले की बाकी औरतें कमा कर लाती हैं। मगर मैं उसकी बात सुनी अनसुनी कर देती, क्योंकि मेरा घर से निकलना मुहाल था। मैं घर के तमाम काम निपटाती और अपनी सास का भी ख्याल रखती। वो मुझे दुआएं देते ना थकती कि न जाने कौन सी नेकी का सिला था जो मेरी सूरत में उनको मिला था, क्योंकि उनकी बाकी 2 बहुएं तो उन्हें छोड़कर चलती बनी थी। मेरे शोहर चूंकि भाइयों में सबसे छोटे थे, लिहाजा उनकी शादी भी सबसे आखिर में हुई और माँ की जिम्मेदारी उन पर आन पड़ी। मुझे अपनी सास की खबरगिरी करके और ख्याल रख के खुशी और दिली सुकून मिला करता था, क्योंकि मेरी अपनी माँ कुछ अरसे पहले ही दुनिया से रुखसत हुई थी। मुझे उसकी खिदमत करने का मौका ना मिल सका, क्योंकि मैं अपने घर की हो चुकी थी, लेकिन मैं अपनी सास की खिदमत करके अजर व सवाब समेट सकती थी। यही सोचकर मैं उनका ख्याल रखा करती और वो भी मुझे दुआएं देते ना थकती। मगर मुझे लगता था
کہ ان کی آج تک کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے ہمیشہ مجھے بیٹا ہونے کی دعا دی، مگر رب نے مجھے بیٹیاں ہی عطا کی۔ ہم خود 6 بہنیں تھیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی 4 بیٹیوں سے نواز دیا۔ میرا شوہر اپنی قسمت کو یوں ہی نہیں روتا تھا۔ ایک تو غربت کی چکی میں پستے ہوئے عرصہ گزر گیا، دوسرا میں نے بیٹیوں کی لائن لگا کر رکھ دی تھی۔ ایسے میں وہ مجھے کیوں نہ کوستا؟ میں بھی اپنے آپ کو قصوروار سمجھتی، چپ چاپ اس کے طعنے برداشت کرتی رہتی۔ میرے شوہر کا سبزیوں کا کام تھا جو زیادہ نہ چلتا اور ان کو مہینے کا زیادہ منافع نہ ہو پاتا۔ میرے شوہر کے کسی دوست نے گھریلو اشیاء کی خرید و فروخت کا کام شروع کیا تو میرے شوہر کو بھی پیشکش کی کہ وہ اس کام میں پیسہ لگائے تو اس کا بڑا اچھا منافع ہوگا۔ میرے شوہر نے اپنا ارادہ بنایا کہ وہ بھی اپنے دوست کے کاروبار میں پیسے ڈال کر کاروبار کرے گا تاکہ وہ اچھا منافع کما سکے اور اپنی خواہشات پوری کر سکے۔ میں نے اس کو منع بھی کیا کہ کسی اور کے کام میں پیسہ لگانا خطرے کی علامت ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ دوست تمہیں دھوکہ دے جائے، مگر میرے شوہر کی آنکھوں پر تو دوستی کی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ دوسرا، اس کو پیسے کا بھی لالچ تھا کہ کسی طرح اس کے ہاتھ میں پیسہ آ جائے، لہٰذا اس نے ادھر ادھر سے ادھار پکڑ کر تمام پیسہ کاروبار میں لگا دیا۔ پہلے 2 مہینے تو اچھا خاصا منافع ہوا، میرا شوہر خوش ہوا تو میں بھی خوش ہو گئی، میرے تمام خدشات دور ہو گئے۔ میں خام خواہی وہم پال رہی تھی۔ میرے شوہر کا کہنا تھا کہ کاروبار کرنے کے لیے خطرہ تو مول لینا ہی پڑتا ہے، اگر اتنا خطرہ مول نہ لیا جائے تو کوئی بھی کاروبار میں پیسے نہ لگائے، اور کاروبار جمتے جمتے دیر تو لگتی ہے، منافع اور نقصان تو قسمت کی بات ہے۔ میں نے بھی اپنی تمام فیملی کو کال کر دی اور اپنے شوہر کی خوشی میں شریک ہو گئی، مگر منافع صرف 2 مہینے ہی ملا۔ اس کے بعد میرے شوہر کے دوست نے کوئی منافع نہ دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ کاروبار مندہ جا رہا ہے، اس لیے منافع نہ ہونے کے برابر ہے، اور آہستہ آہستہ کاروبار بننے کی بجائے مزید خراب ہوتا گیا اور میرے شوہر کا لگایا گیا تمام پیسہ کاروبار میں ڈوب گیا۔ میرے شوہر کے دوست نے اسے صاف صاف جواب دے دیا کہ اس کا کوئی بھی پیسہ نہیں بچا، بلکہ وہ تو میرے شوہر سے مزید پیسوں کا تقاضا کرنے لگا تاکہ دوبارہ سے کاروبار کھڑا کر سکے۔ میرے شوہر کا غصہ پھر مجھ پر ہی آ کر ٹوٹا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ تیری بری قسمت اور خراب نصیب کی وجہ سے میرا چلتا کاروبار ہی رک گیا اور تمام بیڑا ڈوب گیا۔ میں حیران و پریشان اس کی شکل دیکھ رہی تھی۔ مجھے بھی اس کے پیسے ڈوب جانے کا اتنا ہی افسوس ہے جتنا اس کو خود تھا، لیکن پھر بھی الزام مجھ پر ہی لگا تھا۔ میں اپنے شوہر کو کیسے سمجھاتی، حالانکہ میں نے اس کو منع بھی کیا تھا کہ یوں کسی اور پر اعتبار نہ کرے، بھلے چھوٹا ہی صحیح، پر اپنا ذاتی کاروبار شروع کرے، مگر اس سے بحث فضول تھی، وہ سمجھنے سمجھانے کی حد سے آگے تھا۔ میری ساس نے مجھے تسلی دی اور دلاسا دیا تو مجھے کچھ حوصلہ ہوا، مگر میرے شوہر کو تو اس کی رقم ڈوبنے کا صدمہ لگ گیا۔ اس نے جو سہانے خواب دیکھ رکھے تھے وہ دھرے کے دھرے رہ گئے، اور رقم ادھار لینے والے لوگ اپنی رقم کا مطالبہ کرنے لگے۔ وہ بھی مارکیٹ کے ہی بندے تھے، ان کو بھی اتنا تو اندازہ ہو ہی گیا تھا کہ نذیر کا لگایا ہوا تمام پیسہ ڈوب چکا ہے، لہٰذا اب ان کی رقم واپسی کے مطالبے دن بدن بڑھتے ہی جا رہے تھے۔ میرے شوہر کا سبزیوں کا کام بھی ختم تھا، جبکہ نیا کاروبار بھی نہ چل سکا۔ ہم بڑی ہی مشکل میں پھنس گئے تھے، حالات اس قدر خراب ہو گئے، نہ میں نے سوچا تھا اور نہ ہی میرے شوہر نے۔ آج گھر میں پکانے کو کچھ موجود نہ تھا۔ میں ہمسائی عورت سے چند آلو مانگ لائی اور وہی کاٹ کر ہنڈیا پکانے کو بیٹھی ہی تھی کہ دروازے سے اپنے شوہر کو گھر میں داخل ہوتے دیکھ کر چونک گئی۔ اس کا چہرہ پیلا پٹک ہو رہا تھا۔ وہ کئی دنوں سے اپنے کاروبار کے نقصان کی پریشانی میں مبتلا تھا، مگر آج سے پہلے میں نے اس کے چہرے پر اس قدر پریشانی نہیں دیکھی تھی۔ میں فوراً ہی اپنا کام چھوڑ کر اس کی طرف دوڑی اور جلدی سے اسے پانی کا گلاس پیش کیا۔ وہ گلاس پکڑتا ہوا چارپائی پر بیٹھ گیا اور اس نے ایک ہی سانس میں گلاس خالی کر دیا۔ سب خیریت تو ہے؟ میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ ہاں، بس طبیعت کچھ عجیب سی ہو رہی ہے۔ ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ وہ ایک دم اپنا سینہ پکڑ کر درد سے تڑپنے لگا۔ میں پریشان ہو کر باہر کی طرف بھاگی تاکہ کسی کو مدد کے لیے بلا لاؤں۔ مسجد کے قریب رہنے والے شمسی صاحب کو میں نے انہیں آوازیں دے کر بلایا تو فوراً ہی وہ میری مدد کو چلے آئے۔ انہوں نے میرے شوہر کا سینہ دبا دبا کر ان کی طبیعت بحال کرنے کی کوشش کی، مگر کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ چارپائی پر ڈھہ گیا۔ اپنے شوہر کی حالت دیکھ کر
میں بے حد پریشان تھی۔ میری ساس اندر سے پریشانی سے پوچھ رہی تھی کہ ان کے بیٹے کو کیا ہوا۔ میں بھاگ کر انہیں ان کے بیٹے کی طبیعت کے بارے میں بتانے چلی گئی۔ اتنی دیر میں ہی شمسی صاحب نے فون کر کے ایمبولینس کو بلایا اور میں اپنے شوہر کو لیے ہسپتال کی جانب روانہ ہو گئی۔ میں تو حال سے بے حال تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہوا۔ ہسپتال پہنچ کر ڈاکٹرز نے کچھ ہی دیر میں بتا دیا کہ میرے شوہر کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا اور وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں تھا۔ میں اپنی بچیوں کو یتیم ہوتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ میں فوراً سجدے میں گر گئی، خدا سے مدد طلب کرنے لگی۔ اس کے دوا علاج کے لیے پیسوں کی ضرورت تھی۔ میں اپنے جاننے والے اور قریبی لوگوں سے کچھ رقم ادھار لینے چل دی۔ میں نے اپنے شوہر کے بھائیوں کو بھی فون کر کے اطلاع دے دی تھی، وہ بھی میرے شوہر کی طرح غریب ہی تھے، پھر بھی ان سے جو کچھ ہو پڑا انہوں نے اس کے علاج کے لیے رقم دی۔ شمسی صاحب سے جو بن پڑا انہوں نے کیا اور ان کے توسط سے مارکیٹ کے لوگوں سے کچھ رقم ادھار مل گئی۔ میں چاہتی تھی کہ کسی طرح میرا شوہر ٹھیک ہو جائے اور اپنے پیروں پر چل کر گھر واپس جائے۔ وہ تقریباً 1 ہفتہ ہسپتال میں رہا۔ میں نے اس 1 ہفتے کے دوران اس کے علاج معالجے میں کوئی کمی نہ رکھی۔ وہ تقریباً 1 ہفتہ ہسپتال میں رہا۔ 1 ہفتے کے دوران اس کے علاج معالجے میں کسی قسم کی کوئی کمی نہ رکھی، بلکہ جتنا مجھ سے ہو سکا میں نے اتنا پیسہ اس کے علاج پر لگایا، مگر 1 ہفتے بعد بھی اس کی صحت بحال نہ ہو پائی اور دل کا دورہ پڑنے کے سبب وہ مجھے اور بچیوں کو روتا بلکتا چھوڑ کر چلا گیا۔ میرا تو رو رو کر برا حال تھا، جبکہ بچیاں بھی ہلکان تھیں۔ میں اپنے شوہر کی میت ایمبولینس میں ڈال کر گھر لے آئی۔ میری ساس چلنے پھرنے سے معذور تھی۔ جوان اولاد کا صدمہ بہت بڑا تھا، وہ بار بار غش کھا کر بے ہوش ہو جاتی تھیں۔ مجھے اپنی بیٹیوں کو بھی سنبھالنا تھا اور ساس کو بھی دیکھنا تھا، لہٰذا میں خود ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں اپنی بچیوں کو تسلی دیتی رہی اور اپنی ساس کا بھی سہارا بنی رہی۔ میرے شوہر کا جنازہ اٹھایا گیا تو گھر میں کوہرام مچ گیا۔ میرے شوہر کے سوئن کے بعد ہی مجھے اندازہ ہو چکا تھا میں کس کرب میں پھنس چکی ہوں۔ ادھار دینے والوں نے ابھی سے ہی دبے دبے لفظوں میں اپنی رقم کی واپسی کا تقاضا کر دیا تھا۔ شاید ان کو اپنی رقم ڈوبتی دکھائی دے رہی تھی۔ میں اکیلی اتنی رقم کا بندوبست کیسے کرتی؟ ایک تو کاروبار کی غرض سے جو پیسہ اٹھایا تھا وہ اچھی خاصی رقم تھی، دوسرے علاج معالجے میں بھی کافی رقم خرچ ہو چکی تھی۔ میرے پاس تو کوئی ایسی سونے کی چیز بھی نہ تھی جس کو بیچ کر میں ادھار چکا دیتی یا اپنے شوہر کا علاج کروا لیتی۔ مجھے ہر صورت گھر سے باہر قدم نکالنا ہی تھا۔ آمدنی کا کوئی ذریعہ نہ رہا۔ ہم سب کو پیٹ بھرنے کے لیے پیسے کی ضرورت تھی، لہٰذا میں نے ہمسائی عورتوں سے کہہ کر جلدی ایک کوٹھی میں کام تلاش کر لیا۔ میں اپنی بچیوں اور ساس کا کام صبح سویرے نپٹا کر گھر سے کام کے لیے نکل جاتی اور 1-2 گھنٹوں میں کام نپٹا کر واپس چلی آتی۔ میں نے اپنی مالکن سے کچھ پیسے ادھار لے لیے تھے تاکہ میں اس مہینے تک گزارا کر سکوں۔ میری ساس کو اپنے بیٹے کی موت کا اتنا صدمہ لگا کہ وہ بھی میرے شوہر کے جانے کے بعد زیادہ عرصہ زندہ نہ رہ سکیں اور چند ماہ میں ہی اپنے بیٹے کے پیچھے چلی گئیں۔ اب میں اپنی بچیوں کو بھی کام پر اپنے ساتھ ہی لے جایا کرتی تھی۔ ساس کی موجودگی میں تو ان کو گھر چھوڑ جایا کرتی تھی، مگر اب میں ان کو اکیلے گھر نہیں چھوڑ کر جا سکتی تھی، کیونکہ ادھار لینے والوں کے آنے جانے کا سلسلہ لگا رہتا تھا۔ ان کی رقم کی واپسی کے تقاضے دن بدن بڑھتے ہی جا رہے تھے اور میری پریشانی میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا تھا، مگر میرے بس میں نہیں تھا کہ میں ان کا ادھار چکا سکوں۔ میں نے اپنے شوہر کے دونوں بھائیوں سے بھی مطالبہ کیا تھا کہ وہ میری کچھ مدد کریں، مگر انہوں نے بھی مدد کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ ان کے پاس خود اتنے پیسے نہ تھے تو مجھے کہاں سے دیتے؟ میرے شوہر نے کاروبار کے لیے رقم بشیرے سے ادھار لی تھی۔ وہ گنڈا قسم کا ایک شخص تھا جو رقم کی واپسی کے لیے بہت بےتاب تھا۔ وہ تقریباً روزانہ ہی شام کو گھر چلا آتا۔ ایک دن وہ گھر کے دروازے پر ہی بیٹھ گیا، جبکہ میں اندر بے بس بیٹھی آنسو بہاتی رہی۔ میں اور بچیاں گھر پر اکیلی رہا کرتی تھیں، کسی مرد کا سہارا نہ تھا۔ میری ساس سے مجھے کافی ڈھارس تھی، اب تو وہ بھی نہ رہی تھیں۔ میں اس کا مقابلہ کیسے کر سکتی تھی؟ وہ جانے کیوں تیار نہ تھا۔ اگر تم میری رقم واپس نہیں چکا سکتی تو تم اپنی بچیوں کو میرے ساتھ بھیج دو تاکہ میں ان کے ذریعے اپنی رقم کما سکوں۔ اس کے الفاظ سن کر میں کانپ گئی اور کنڈی لگا کر بیٹھ گئی، مگر لکڑی کا ٹوٹا پھوٹا سا دروازہ جو بے حد بوسیدہ تھا، اس کی کنڈی ٹوٹنے میں کتنی دیر لگنی تھی؟ میں اندر بیٹھی دعاؤں پر دعائیں مانگ رہی تھی
तभी ठोकर मारकर दरवाजा एक ही झटके से तोड़ दिया गया। बशीरा अपने चंद आदमियों के साथ अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में पिस्तौल देखकर तो मैं कांप गई। उसने मुझे और बच्चियों को बाहर चलने का इशारा किया तो मैं चुपचाप अपनी बच्चियों को समेटते उसके साथ चल दी। उधार की रकम का खमियाजा किसी सूरत तो भुगतना था। उसने बाहर खड़ी गाड़ी में हमें बिठाया और गाड़ी चला दी। मैं तमाम रास्ते उसकी मिन्नतें करती रही कि वो मुझे और मेरी बच्चियों को छोड़ दे, हमारा इस सब में कोई कसूर नहीं। मगर उसके सर पर तो शैतान सवार था। उसने मेरी एक ना सुनी और मुझे और बच्चियों को एक कोठे पर ले जाकर बेच दिया। अब तुम और तुम्हारी बेटियां रोज पैसे कमाकर इस कोठे वाली मालकिन को देना, तो उसके पैसे पूरे हो जाएंगे। जब पैसे पूरे हो जाएं तो बेशक तुम अपनी बच्चियों को लेकर चली जाना। वो कहते हुए वहां से चल दिया, जबकि मैं उसकी मिन्नतें करती रह गई। कोठे वाली मालकिन हमें देखकर मुस्कुरा रही थी। मैंने अपनी बच्चियों को लेकर वहां से भागने की कोशिश की तो उसने लपक कर मुझे बाजू से पकड़ लिया और मुझे और बच्चियों को ले जाकर एक कमरे में बंद कर दिया। मैंने कभी सोचा न था कि मुझ पर ऐसा कड़ा वक्त भी आएगा। मैं घर से निकलकर कहाँ पहुँच गई थी, मुझे अपनी इतनी फिक्र न थी। मगर मेरी मासूम बच्चियां, आखिर उनका क्या कसूर था? इससे तो बेहतर था कि बशीरा हमें बेशक जान से ही मार देता, मगर वो हमें जान से मारकर क्या करता? उसकी रकम तो उसको वापस नहीं मिलनी थी, बल्कि उसे जेल की चक्कियां पीसनी पड़ती। वो काफी सयाना था, अपनी रकम लेता चलता बना था, जबकि हमें जहन्नुम में झोंक गया था। कोठे की मालकिन ने हमें मजबूर किया कि हम उसके लिए काम करें। जैसे ही रात हुई उसने जर्क बर्क लिबास भेज दिया कि मैं अपनी बच्चियों को तैयार कर दूं और खुद भी तैयार होकर बैठ जाऊं। ग्राहक आने ही वाले हैं। मैं इस काम के लिए हरगिज तैयार न थी। मैंने उसे साफ साफ बता दिया कि ना तो मैं ये काम करूंगी और ना ही मेरी बच्चियां। इसके अलावा अगर कोई भी काम है तो मुझे बताए, हम सब मिलकर करेंगे और उसके पैसों का नुकसान पूरा कर देंगे। वो जोरदार कहका लगाकर हंसी थी। औरतों को सिर्फ एक ही काम के पैसे मिलते हैं, इसके अलावा किसी काम का इतना मुनाफा नहीं मिलता कि मेरी रकम वापस हो सके। मैंने तुम लोगों पर बहुत पैसा खर्च कर दिया है, लिहाजा चुपचाप वही करो जो मैंने कहा है, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो धमकी देकर चलती बनी, जबकि मेरी बच्चियां बेहद परेशान और हलकान थीं। मैं अपनी बच्चियों को अपनी बाहों के हसार में लेकर बैठ गई। अब तो कोई फरिश्ता ही मेरी मदद करने को आ सकता था। मैं अभी भी गैबी इमदाद की मुंतजिर थी। तभी मुझे बाहर शोर गुल की आवाज सुनाई दी और कुछ लड़कियां भागती हुई अंदर आईं। यहाँ से भाग चलो, वो अपना सामान समेटती हुई बोली। बाहर पुलिस की रेड पड़ी है, हम सबको जेल की हवा खानी पड़ेगी। पुलिस का नाम सुनकर मुझे कुछ हौसला हुआ और मैं फौरन ही अपनी बच्चियों को लेकर बाहर की जानिब लपकी। पुलिस के हमरा शमसी साहब को देखकर मेरी जान में जान आई। शमसी साहब मुझे देखकर चौंक पड़े। ये रही वो औरत जिसकी तलाश में मैं आपको लेकर आया हूँ। उन्होंने पुलिस को कहा, ये मालकिन कब से झूठ बोल रही थी कि यहाँ पर ऐसी कोई औरत नहीं लाई गई। शमसी साहब ने गुस्से से भरी नजर मालकिन पर डाली तो वो गड़बड़ा गई और पुलिस कुछ ही देर में सबको गिरफ्तार करके ले गई। शमसी साहब हमें गाड़ी में बिठाकर घर की तरफ रवाना हो गए। मैंने बशीरे को जबरदस्ती तुम्हें ले जाते हुए देखा था, लिहाजा मैं फौरन पुलिस की मदद हासिल करने दौड़ पड़ा था, क्योंकि मैं जानता था कि मैं अकेला बशीरे और उसके साथियों का मुकाबला नहीं कर सकता। मगर बशीरे को अकेला ही मार्केट में वापस आता देखकर मैं हैरान और परेशान हुआ और फिर पुलिस ने उससे पूछ की तो उसने बता दिया कि उसने तुम्हें और बच्चों को उस कोठे पर पहुंचा दिया है, लिहाजा हम तुम लोगों की तलाश में उस कोठे तक पहुंच गए थे। मैं शमसी साहब की बेहद एहसानमंद थी। उन्होंने हर मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया था। एक मेरे पास तो उनका शुक्रिया अदा करने के लिए अल्फाज तक न थे। उन्होंने मेरे घर के सामने गाड़ी रोकी। अगर मुनासिब समझिए तो मैं आपसे निकाह का ख्वाहिशमंद हूँ। आप सोच समझकर फैसला करना, कोई जबरदस्ती नहीं है। मैं सिर्फ आपका सहारा बनना चाहता हूँ। गाड़ी का दरवाजा खोलते मेरे हाथ कांप गए। मैं बेजान कदमों से नीचे उतरी थी। शमसी साहब से मुझे ऐसी उम्मीद न थी, वो भी अपने ही किसी गर्ज के तहत मेरी मदद कर रहे थे। मर्द की नीयत का कोई भरोसा न था। शमसी साहब ने ही दरवाजे की मुरम्मत करवाई और मैं अपनी बच्चियों के हमरा फिक्रो परेशानी में मुब्तला कुंडी लगाकर घर बैठ गई। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या फैसला लूं। जिंदगी बेहद मुश्किल हो गई थी। मर्द के मुआशरे में तन्हा औरत का जिंदगी गुजारना किस कदर मुश्किल था, इसका अंदाजा मुझे अब हुआ था।
शमसी साहब की बीवी के इंतकाल को 2 साल गुजर गए थे। उनके तीनों बच्चे शादीशुदा थे। वो नौकरी के सिलसिले में सऊदी अरब में रहा करते थे, जबकि कुछ सालों पहले हमेशा के लिए वापस लौट आए थे। न जाने उनके निकाह की पेशकश के पीछे क्या मफाद शामिल था। मैं इस मुश्किल वक्त से गुजर रही थी कि किसी पर भी एतबार नहीं कर सकती थी। एक तो मुझे शमसी साहब की नीयत पर शक हो रहा था, दूसरे मुझे इस बात का भी डर था कि आस पड़ोस के लोग और रिश्तेदार मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मेरी बेटियों का मुस्तकबिल क्या होगा। मैंने शमसी साहब को भी नजरअंदाज करना शुरू कर दिया। वो खामख्वाह ही मुझसे फरी हो रहे थे। उन्होंने पता नहीं मेरे किरदार के बारे में ऐसा क्या सोचा कि मैं उनसे निकाह करने को तैयार हो जाऊंगी, अपनी बच्चियों का मुस्तकबिल और उनकी जिंदगी भी दांव पर लगाऊंगी। मैंने कामकाज के लिए और घर पकड़ लिए। मैं अपनी बच्चियों को भी अपने साथ ही काम पर ले जाती हूँ। मेरी बच्चियां काम में मेरी मदद करवाती और हम माँ बेटियां शाम को घर वापस लौटती। मेरा गुजर बसर ऐसे ही होने लगा। कुछ अरसे बाद ही दीगर उधार की रकम लेने वाले भी घर पर आने लगे। मेरे पास इस कदर पैसे न थे कि मैं उनकी उधार की रकम चुका सकती। लोगों के घरों में काम काज करने से जो पैसे मिलते वो तो सब खाने पीने पर ही लग जाया करते थे, जबकि उसमें से बचत न होने के बराबर थी। ऐसे में मैं उधार वालों का कर्ज कैसे पूरा करती। एक दिन दरवाजे पर दस्तक की आवाज सुनकर मैंने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। शमसी साहब को देखकर चौंक गई। वो मुझसे अंदर आने की इजाजत तलब कर रहे थे। मैंने उनको एक तरफ होकर रास्ता दिया और अंदर आने दिया। मैंने आपके सामने एक गुजारिश पेश की थी, आज मैं आपका जवाब लेने आया हूँ। शमसी साहब ने मेरे चेहरे पर एक नजर डालकर नजरें झुका ली। मेरे लिए मुमकिन नहीं, मैं आपके साथ निकाह नहीं कर सकती। मैंने उनको साफ इनकार किया तो वो हैरान रह गए। मगर ऐसा क्यों? मैं इसकी वजह जानना चाहता हूँ। मेरी बच्चियां जवान हो रही हैं, कुछ सालों में शादी के काबिल हो जाएंगी। ऐसे में मैं अपनी शादी करके बैठ जाऊं, मुझे ये गवारा नहीं। मैंने उनको सीधी वजह बताई तो वो इस बात में सर हिलाने लगे। आपकी बात ठीक है और आपकी सोच भी गलत नहीं, मगर ये भी तो सोचें, बच्चियों की रुखसती के बाद आपका सहारा कौन बनेगा। मैं न सिर्फ आपको सहारा दूंगा बल्कि आपकी बच्चियों को भी अपनाने को तैयार हूँ। वो इसरार करते हुए बोले, मगर लोग क्या सोचेंगे, ये मेरी कोई शादी करने की उम्र तो नहीं, और फिर खानदान वाले क्या कहेंगे। मैंने परेशानी से कहा, माफ कीजिएगा, आपके वही खानदान वाले जिन्होंने आपके शोहर के मरने के बाद आपको और आपकी बच्चियों को आकर एक दिन भी नहीं पूछा, और जब वो गुंडे आपको और बच्चियों को अपने साथ ले गए थे तब आपके खानदान में से किसी ने आगे बढ़कर आपकी और बच्चियों की मदद की थी। आप उनके बारे में सोचकर क्यों हलकान हो रही हैं? मेरा ख्याल है इस वक्त आपको सिर्फ अपने और अपनी बच्चियों के बेहतर मुस्तकबिल के बारे में सोचना चाहिए। शमसी साहब का जवाब सुनकर मैं चौंक गई। मैंने तो ये सोचा ही नहीं था। मैं उन खानदान वालों की परवाह कर रही थी जिन्होंने आज तक मेरी और बच्चियों की परवाह नहीं की थी। वो जो भी सोचें, मुझे इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए था। अगर शमसी साहब मेरे साथ साथ मेरी बच्चियों को भी अपनाने को तैयार थे तो मुझे उनसे निकाह की पेशकश कबूल कर लेनी चाहिए थी। मुझे उन पर एक बार एतबार करके देख लेना चाहिए। अगर खुदा न खास्ता कल को मुझे ही कुछ हो गया तो मेरे बच्चों का सहारा कौन बनेगा। मेरी बच्चियां तो जालिम दुनिया के रहमो करम पर रहकर बर्बाद हो जाएंगी। शमसी साहब की बातों ने मेरे लिए सोच के नए दरवाजे खोल दिए थे। मुझे उनकी बात कुछ समझ में आने लगी तो मैंने उनके साथ निकाह की हामी भर ली। मैं अपना टूटा फूटा घर चंद दामों में बेचकर शमसी साहब के हमरा उनके घर जा बसी। खानदान वालों ने बेहद बातें बनाई कि मैं चार जवान बच्चियां होते हुए भी खुद निकाह करके बैठ गई हूँ। मैंने अपनी बच्चियों को एतमाद में ले लिया था और उनको मेरे इस निकाह पर कोई एतराज न था। मेरे खदशात कुछ अरसे में दूर हो गए। शमसी साहब बहुत भले आदमी थे। उन्होंने न सिर्फ मेरा ख्याल रखा बल्कि मेरी बच्चियों के सर पर भी शफकत भरा हाथ रखा। इतना प्यार और वक्त तो उन्हें उनके सके बाप ने ना दिया था जितना शमसी साहब ने दिया। यहाँ पर मुझे और मेरी बच्चियों को किसी किस्म की कोई कमी ना थी। शमसी साहब की बेटियां और बेटा भी अपने बाप की खुशी में खुश थे। उनकी बहू को हमारे निकाह पर एतराज था
لہٰذا وہ کچھ عرصے بعد ہی اپنے شوہر کو لے کر بیرون ملک جا بسی تھی۔ شمسی صاحب کا کہنا تھا کہ اس نے ویسے بھی یہاں سے چلے ہی جانا تھا، ہمارے نکاح سے اسے ایک بہانہ مل گیا تھا۔ میری بڑی بیٹی جو ہی 16 برس کی ہوئی، میں نے شمسی صاحب کے خاندان میں ہی اس کی شادی کر دی۔ وہ اپنے گھر میں خوش و خرم تھی۔ کچھ ہی عرصے میں دوسری بیٹی بھی ایک اچھے گھرانے میں بیاہ دی، باقی دو ابھی کالج میں پڑھ رہی تھیں۔ میں رب کا شکر ادا کرتے نہ تھکتی تھی جس نے مجھے مشکلات کے دور سے نکال کر میری بچیوں کو ایک اچھا مستقبل فراہم کیا تھا۔ یہ رب کی مرضی پر راضی ہونے اور ہر طرح کے حالات میں اس کا شکر ادا کرنے کا صلہ تھا جو رب نے مجھے شمسی صاحب کی صورت میں ایک فرشتہ میری مدد کو بھیجا تھا۔